बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूँ नज़र। रुक करते हैं खबरों का। चंद रोज़ कबल गैर कानूनी पेट्रोल एजेंसी में आतिशज़दगी और गैस रिफिलिंग धमाके के 8 ज़ख्मी मौत की वादी में जा पहुँचे। जाँ बाक होने वाले आतिशज़दगी के बायस ज़ेर इलाज थे। 60% से ज़ायद जल जाने पर ज़ख्मियों का इलाज मालजात जारी था। मज़ीद तफसीलात के लिए देखते हैं वज़ीराबाद से हमारे ब्यूरो चीफ जमशेद शहजाद की ये रिपोर्ट। गली मोहल्लों में कायम गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप एजेंसियां मौत बांटने लगीं। आए रोज के हादसात और आतिशज़दगी से 8 घरों के चिराग गुल हो गए। इंतजामिया आर्दी तौर पर दुकानों को सील करके मामूली जुर्माने करना तो अपना फर्ज समझती है, लेकिन मौत बांटने वाली गैर कानूनी पेट्रोल मशीनें और गैस रिफिलिंग शॉप्स जगह जगह इंतजामिया की गफलत की दास्तान रकम कर रही हैं। चंद रोज कबल वजीराबाद के इलाका लुएवाला में पेट्रोल एजेंसी धमाके में 6 जख्मी खारियां और जनाह अस्पताल लाहौर में जेरे इलाज थे। जाँ भाग होने वालों में 32 साला आमिर, 40 साला सरफराज, 15 साला मुनीब, 31 साला अवैस, 48 साला रियाज, 35 साला अंसर शामिल हैं, जो कि पेट्रोल एजेंसी में आतिशज़दगी के बाद इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ़ थे कि पेट्रोल की टैंकी धमाके से फट गई और वो जख्मी हो गए। जबकि रसूल नगर का 58 साला गुलाम अब्बास भी गैस रिफिलिंग के दौरान आग से झुलसने के बाइस जाँ बहक हो गया है। मुकामी इंतजामिया की गफलत और पुलिस की मुबैना मिलीभगत से आज भी जिला भर में गैर कानूनी पेट्रोल एजेंसियां और गैस रिफिलिंग का जो धंधा है वो अरूज पर है। कैमरा टीम के साथ जमशेद शहजाद, ऑन न्यूज़, वजीराबाद। शुक्रिया जमशेद। आप वज़ीराबाद में मिनी पेट्रोल पंप हादसे में जाँ बाक होने वालों के बारे में तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कोटादू से खबर शामिल करते शहबाज खान से कोटादू इंतजामिया की जानब से ईद मिलन पार्टी का इनेकाद किया गया, जिसमें बतौर मेहमान खसूसी असिस्टेंट कमिश्नर मेयर रोमान ने शिरकत की। तकरीब में डाइवो कंपनी, DW मेहर यूनस यासर, लेबर यूनियन के सदर गुलू, अवामी इस्लाही सोशल वर्कर के रमज़ान रहमानी, शेख इश्तियाक, शेख ज़िया, साकब अजीज़, अंजुमन ताजरान, शेख उस्मान सदर, प्रेस क्लब और राना मनीब यूसुफ, महताब, शहबाज भरनी ने शिरकत की। तकरीब में वर्कर की कारकर्दगी को सराहा गया और हौसला अफजाई और दस्तारबंदी की गई। तकरीब का आगाज़ दावत कलाम पाक से किया गया। म्यूनसिपल कमेटी की जानब से असिस्टेंट कमिश्नर मेयर रोमान और MOI हाफिज उस्मान का ढोल की थाप पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर कोटादू में रोमान ने कहा कि आप लोगों की ईद उल अज़हा पर बेहतरीन कारकर्दगी को सराहते हैं। आप वर्करों ने ईद पर शदीद गर्मी होने के बावजूद अपनी ड्यूटियां बेहतरीन तरीके से अंजाम दी, जो काबिल तहसीन है। असिस्टेंट कमिश्नर ने सैयद फयाज शाह की टीम को मुबारकबाद पेश करते हैं। उन्होंने कहा कि मेहर यूनस की कारकर्दगी को खूब सराहा और अपनी दस्तार सैयद फयाज को पहनाकर आला ज़फ़ी का मुजाहरा किया, जिससे वर्करों की हौसला अफजाई में इजाफा हुआ। खबर शामिल करते हैं फाजिलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ शौकत अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक राजनपुर मशरती बराइयों के खात्मे और जराइम पेशा अनासर के खात्मे के लिए जिला भर में CCD का किरदार मिसाली होगा। मुल्क दुश्मन अनासर की शिरायत के मुस्तक नहीं है। पुरअमन माशरे की तश्कील के लिए हम सबको अपनी जिम्मेदारी आसान तरीके से निभानी होगी। जराइम की बर वक्त निशानदेही से बढ़ते हुए जराइम को रोका जा सकता है। इन हरारत का इजहार DSP CCD मुजाहिद खान गुराया ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा। उन्होंने कहा कि ज़िला पंजाब मगर नवाज शरीफ इसराइल की पंजाब ने जिस तरह पंजाब में पुलिस के जरिए अमन अमान कायम करने और जराइम पेशा अनासर के खात्मे के लिए मौसर पॉलिसियाँ मरतब करके पंजाब को अमन का गहवारा बना दिया है, और CCD भी राजनपुर में अपनी बेहतरीन सलाहियतों के जरिए जराइम पेशा अनासर का मुकम्मल सफाया कर देगी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं फाजिलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ शौकत अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक राजनपुर मुझे इंसाफ ना मिला तो डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर फरूक अमजद के दफ्तर के सामने खुदकुशी कर लूँगा। चांद शर्म पसंद अनासर रफ़ीक गोपांग और हामिद गोपांग ने मुझ पर कातलाना हमला कर दिया है। मुझे और मेरे साथियों को छुरियों के वार से जख्मी कर दिया। दरीना दुश्मनी होने की वजह से मुझे कत्ल करना चाहता था। 62 अफराद और पुलिस डील की वजह से मुझ पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया। तमाम गवाह भी मौजूद हैं कि इस शख्स ने मुझ पर कातलाना हमला किया, जबकि शर्पसंद अनासर
ملیر نے مجھے عطائی ظاہر کر کے مجھے پھنسانے کی سازش کی. اگر پولیس نے میرے پر کارروائی نہ کی تو میں ہر محاذ پر ان کے خلاف جاؤں گا. 15 پر کال کرنے کے باوجود پولیس نے مجھ پر جھوٹا مقدمہ درج کر دیا. سوشل میڈیا پر جھوٹی ویڈیو چلائی. پولیس نے سیاسی دباؤ میں کسی قسم کی انکوائری کے بغیر مجھ پر جھوٹا مقدمہ درج کر دیا گیا. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فاروق امجد سے میرٹ پر کارروائی کا مطالبہ. سماجی رہنما ڈاکٹر مہر حسین گوپانگ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے مجھ پر قاتلانہ حملہ کرنے والے ملزمان ابھی تک نہ گرفتار ہوئے ہیں. لاڑکانہ سے ہمارے بیورو چیف اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق میونسپل کارپوریشن لاڑکانہ کے آئندہ مالی سال 2025-26 کا 3 ارب 81 کروڑ 44 لاکھ 78,260 روپے کا بجٹ منظور کیا گیا ہے. میونسپل کارپوریشن لاڑکانہ کا بجٹ اجلاس آج میئر لاڑکانہ ایڈوکیٹ انور علی لوہر کی زیر صدارت ہوا، جس میں بجٹ کی آئندہ مالی سال کا بجٹ پیش کیا گیا. بجٹ میں سب سے زیادہ مالیاتی حصہ ملازمین کی تنخواہوں کے لیے مختص کیا گیا ہے، جو کہ 1 ارب 25 کروڑ 62 لاکھ 55,796 روپے ہے، جبکہ ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن اور گریجویٹی کے لیے 36 کروڑ 50 لاکھ روپے مختص کیے گئے ہیں. اس کے علاوہ ترقیاتی کاموں کے لیے 43 کروڑ روپے، ڈسپوزل، جنریٹر، موبائل آئل اور مرمتی اخراجات کے لیے 17 کروڑ روپے رکھنے کا اعلان کیا گیا. بجٹ میں اسکولی طلباء کی اسکالرشپ، اقلیتوں، خواتین، ٹرانسجنڈر افراد، مزدوروں کی امداد، ہینڈ پمپ، سولر پلیٹیں اور ویل چیئرز کے لیے 19 کروڑ روپے مختص کیے گئے. اجلاس میں منتخب اراکین نے شہر کے بنیادی مسائل کی نشاندہی کرتے ہوئے اہم تجاویز پیش کی، جن میں صفائی کے نظام کی بہتری، عوامی پارکوں کی بحالی، کھیل کے میدانوں کی کمی سمیت دیگر تجاویزات شامل تھی. بجٹ میں ترقیاتی کاموں کے لیے 43 کروڑ روپے کی رقم کو شہری بنیادی ڈھانچے کی بہتری کے لیے ایک مثبت قدم قرار دیا گیا. اجلاس میں ڈپٹی میئر محمد امین شیخ، منتخب نمائندگان اور دیگر اراکین نے شرکت کی اور بجٹ پر ہونے والی بحث میں حصہ لیا. خبر شامل کرتے ہیں ستیانہ بنگلہ سے. اون نیوز کے نمائندے ظفر کھوکر کی رپورٹ کے مطابق RPO فیصل آباد ذیشان اصغر کی اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن تھانہ ستیانہ کی فارمل انسپیکشن. RPO فیصل آباد ذیشان اصغر نے اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن ستیانہ کی صفائی ستھرائی، عمارت، فرنٹ ڈیسک، مالخانہ، تھانہ کے حوالات اور بند ملزمان کی تفصیل کو چیک کیا. رجسٹر ہائے تھانہ جات کی جانچ پڑتال کی اور تھانہ میں SIPs کے تحت دی جانے والی سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا. بعد ازاں RPO فیصل آباد ذیشان اصغر کی زیر صدارت تھانہ ستیانہ میں جڑاوالا ڈویژن کے پولیس افسران سے کرائم میٹنگ کا انعقاد. میٹنگ میں SP جڑاوالا ڈویژن بختار احمد، STPOs اور SHOs جڑاوالا ڈویژن کی شرکت. دوران میٹنگ جڑاوالا ڈویژن میں امن و امان کی صورتحال، کرائم کی شرح کا جائزہ لیا گیا. زیر تفتیش مقدمات کا جائزہ اور SHOs کی کارکردگی کو چیک کیا گیا. کرائم کی روک تھام کے لیے بہتر حکمت عملی سے گشت کے نظام کو مزید مؤثر بنایا جائے گا. RPO کامران سلیری کی رپورٹ کے مطابق پیٹرولنگ پولیس کے فرشناس انچارج دلشاد انور کی دبنگ کارروائی، فہد حماد کو ناجائز اسلحہ سمیت رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا. تفصیل کے مطابق انچارج پیٹرولنگ ساہو والا دلشاد انور نے گزشتہ رات اوگوکی موڑ پر گشت کے دوران مشکوک گاڑیوں کو چیک کیا اور سفید کار مارگلا کو مشکوک جانتے ہوئے کار اور ڈرائیور کی جامع تلاشی لی، جو فہد حماد ولد افسر راجپور کے قبضہ سے ناجائز 9mm پسٹل برآمد کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا اور تھانہ اوگوکی میں مقدمہ درج کر کے ملزم کو پابندی حاصل کر دیا. خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے. ہمارے نمائندے سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق کمشنر بہاولپور ڈویژن مسرت جبی کی زیر صدارت ڈویژنل امن کمیٹی کا ویڈیو لنک اجلاس. تینوں اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسرز نے سیکیورٹی انتظامات بارے بریفنگ دی. محرم الحرام کے جلوس، مجالس، مقامات کی سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کو یقینی بنایا جائے. کمشنر بہاولپور ڈویژن مسرت جبی کی زیر صدارت کمشنر آفس کے کمیٹی روم میں ڈویژنل امن کمیٹی کا ویڈیو لنک اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں ڈویژن بھر میں محرم الحرام کے دوران مجالس اعضاء اور جلوس کے انتظامات کے حوالے سے کیے گئے اقدامات کا جائزہ لیا گیا. کمشنر مسرت جبی نے کہا کہ محرم الحرام کے جلوس و مجالس مقامات کی سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کو یقینی بنایا جائے. انہوں نے انتظامی افسران کو ہدایت کی ہے کہ مجالس اور محرم جلوس روٹس کی صفائی ستھرائی کے انتظامات اور دیگر سہولیات کو دستیابی کو بھی یقینی بنایا جائے. اجلاس میں ریجنل پولیس آفیسر رائے بابر سعید، ڈپٹی کمشنر بہاولپور ڈاکٹر فرحان فاروق، DPO محمد حسن اقبال، متعلقہ محکموں کے افسران اور ویڈیو لنک کے ذریعے ڈپٹی کمشنر بہاول نگر رحیم جار خان اور DPO رحیم جار خان سمیت تینوں اضلاع کے امن کمیٹی کے ممبران اور صدور انجمن تاجران شریک تھے. آپ خبر شامل کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان کی جانب، جہاں ہمارے ڈسٹرکٹ نامہ نگار غلام شبیر لشاری کی رپورٹ کے مطابق خانپور منچوالا کے رہائشی مولوی عابد حسین ابدی کے بیٹے کے نکاح کی تقریب نہایت سادگی اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ادا کی گئی، جس میں سینکڑوں افراد نے شرکت کی. مولوی عابد حسین کا کہنا تھا کہ ہمارے بیٹے نے سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق سادہ انداز میں نکاح کیا ہے اور ولیمہ بھی ہم اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں. ہم نے کسی سے کوئی چیز نہیں لی، یہ ولیمہ بالکل مفت ہے، صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے ہے. انہوں نے مزید کہا کہ ہم اس
اس موقع پر اپنے تمام دوستوں عزیز و اقارب اور علاقے کی معزز شخصیات کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے نکاح کی تقریب میں شرکت کر کے ہماری خوشیوں کو دوبالا کیا۔ آخر میں حاضرین نے دل سے دعا دی کہ اللہ تعالیٰ اس جوڑے کو سلامت رکھے، محبت رحمت ان کی زندگی آباد کرے اور انہیں دین و دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے۔ میری امت بنی اسرائیل دی امت 72 فرقے بنی ہے، میری 73 بن سی، لیکن ایک فرقہ ناجی ہو سی، جنتی ہو سی، باقی جہنمی ہو سی۔ اون دے بارے اللہ دے نبی فرمائے ما انا علیہ و صحابی، جڑے راہ تے میں ویندا پیاں میرے صحابہ جڑے میرے شاگرد ویندے پین، اے جنت دا رستہ ہے۔ ہن سارا طریقہ اسلام دا اتھو ملدا اساں این ٹائم شادیاں والے غمی والے بہت پریشان اون دی وجہ اساں نبی دے طریقے کنے جلے پولے تھی نو سا کو پریشانی آندی۔ اللہ دے پیغمبر دی سب کنے اعلیٰ ترین ذات ہے، سب کنے اعلیٰ ترین دھیری نبی سے دیا، سب کنے آخر جری اللہ دے پیغمبر دی بیٹی وفات پاتی ہے، انہاں نائے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ این اللہ دے پیغمبر دے 6 مہینے بعد دنیا فانی چھوڑی اما سا۔ اون دا جہیز دیکھو، اون دا گھر دیکھو، تو آکو اگر 100 تو آکو کوئی پریشانی نہ تھی سی۔ اتنا بھی جو دے گھر اتنا ہو دے گھر اتنا ہو، اصل لوگ ان گھر مقابلہ کر سکتے۔ سب کنے وڈا دولت مند چنگا گھر ہے جن دے گھر دین ہے۔ اگر دین ہے نماز ہے تساں جا امیر ہے کوئی کہنے، اگر دین کہنی بنگلے بنوا گیو سونے دے تولے دیندے پیو تساں سنیے۔ ہن مسئلہ آ گئے سارے لوگ آدن آسمان کنے جوڑے بنتے آئے۔ اوکاڑا سے حسن جنید کی رپورٹ کے مطابق اوکاڑا ڈپٹی کمشنر احمد عثمان جاوید اور ڈی پی او راشد ہدایت کی زیر صدارت محرم الحرام کے جلوسوں کے منتظمین اور لائسنس ہولڈر کا اجلاس۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل حافظ محمد عمر طیب سمیت ضلع بھر کے ماتمی جلوسوں کے منتظمین اور لائسنس ہولڈرز بھی موجود تھے۔ اوکاڑا ڈپٹی کمشنر احمد عثمان جاوید نے کہا کہ محرم الحرام کے سلسلہ میں حکومت پنجاب کے ضابطہ اخلاق پر ہر صورت عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے گا۔ مجالس اور جلوسوں کے اوقات کار اور سیکورٹیز میں تمام انتظامات کے لیے جامع حکمت عملی کے تحت اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ محرم الحرام کے اس اہم موقع پر امن و امان کا قیام اور باہمی اتحاد کا فروغ دور حاضر کی اہم ضرورت ہے۔ ڈپٹی کمشنر احمد عثمان جاوید نے کہا کہ تمام انتظامات کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے ضلع بھر کے وزٹ بھی کیے جائیں گے۔ ڈی پی او راشد ہدایت نے کہا کہ محرم الحرام کے موقع پر کسی شرانگیزی کی اجازت ہرگز نہیں دی جائے گی اور اس سلسلے میں زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ مجالس اور جلوسوں میں عورتوں اور بچوں کی تلاشی کے لیے لیڈیز پولیس بھی فرائض سر انجام دے گی۔ اس کے علاوہ حفظان صحت کے اصولوں اور سیکورٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے لنگر اور تبرکات کی بھی چیکنگ کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ طے شدہ ضابطہ اخلاق پر بھی مکمل عمل درآمد کروایا جائے گا تاکہ ضلع میں امن و امان کا تسلسل برقرار رکھا جا سکے۔ مجالس اور جلوسوں کے منتظمین نے محرم الحرام کے سلسلے میں مسائل کے حل کے لیے گزارشات پیش کی۔ ڈپٹی کمشنر احمد عثمان جاوید اور ڈی پی او راشد ہدایت نے تمام مسائل کے فوری حل کے لیے موقع پر احکامات جاری کیے۔ اجلاس کے اختتام پر ملک کی ترقی خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ چوک اعظم خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر کاشف جبار چوک اعظم کی زیر تعمیر بائی پاس سڑک ٹھیکیدار کی کرپشن کی نظر ہو گئی۔ سڑک پر بغیر تارکول کے بجری ڈالی جا رہی ہے جبکہ سڑک کناروں سے مٹی اٹھا کر اطراف میں ڈالنے سے پڑنے والے گہرے گڑے بڑے حادثے کا پیش خیمہ ہیں۔ پہلے سے موجود سڑک کو اکھاڑ کر وہی پتھر دوبارہ سے ڈال دیا گیا ہے۔ دور جدید میں بھی دور قدیم کی مشینری سے انتہائی ناقص کام ہو رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ سڑک چند ماہ تو درکنار چند ہفتے بھی نہیں چل سکے گی۔ یہ سڑک نہ صرف عوام کی تکلیف میں اضافے کا اسباب بنے گی بلکہ حکومتی وسائل اور پیسے کا بھی ضیاع ثابت ہوگی۔ ٹھیکیدار نے پہلے دن سے ہی 2 نمبری سے کام لیا ہے۔ سب سے پہلے تو اس نے سڑک کو اکھاڑ کر وہی پتھر سڑک پر سب بیس کے طور پر ڈال دیا جبکہ سڑک کی تعمیر بھی کبھی کہیں پرانا اور استعمال شدہ مٹیریل استعمال نہیں کیا جاتا۔ اس کے بعد سڑک پر تارکول ڈالنے کا مرحلہ آیا ہے تو اب پھر تارکول کی معمولی مقدار ڈالی جا رہی ہے جو کہ بجری کو جوڑنے اور مضبوطی دینے کے لیے ناکافی ہے۔ بعض جگہوں پر تو بغیر تارکول ڈالے ہی کام چلایا جا رہا ہے اور تارکول کے بغیر ہی بجری ڈالی جا رہی ہے جو کہ سراسر غلط ہے۔ سڑک کے اطراف میں محکمہ جنگلات کی مٹی اٹھا کر ڈال دی گئی ہے جس سے سڑک کنارے گہرے گڑھے پڑ گئے ہیں جو کہ کسی بھی خطرناک حادثے کا موجب بن سکتے ہیں۔
मोड़कुंडा से खबर शामिल करते हैं। हमारे नुमाइंदे शाहिद इकबाल भट्टी, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ननकाना साहब। 2 रोज़ कबल नहर में छलांग लगाने वाले शहरी की नाश बरामद। तफसीलात के मुताबिक 2 रोज़ कबल नहर में छलांग लगाने वाले शहरी यासीन की नाश बालायाहर कॉलोनी नहर हेड तोलीकी से बरामद कर ली गई। रेस्क्यू 1112 की टीम ने मुसलसल तलाश के बाद नाश को कॉलोनी नहर से निकाला। मतवफ़ी यासीन 2 दिन कबल घरेलू हालात से दिल बर्दाश्ता होने के बिना पर नहर में छलांग लगाकर लापता हो गया था। वाक़े के बाद रेस्क्यू टीमों ने तलाश शुरू कर दी थी, जो आज कामयाबी से मुकम्मल हुई। नाश को ज़रूरी कार्रवाई के बाद बुरसा के हवाले कर दिया गया है। वाक़े पर अहले इलाका में अफसोस की लहर दौड़ गई है। खबर शामिल करते हैं बसीरपुर से। मलिक मोहम्मद अरशद की रिपोर्ट के मुताबिक DSP बसीरपुर सईद अनवर की ज़ेर सदारत में सर्कल बसीरपुर के तमाम SHOs की मीटिंग हुई, जिसमें चौधरी मोहम्मद सरवर SHO हवेली लखा, SHO बसीरपुर फ़ारूक हुसैन, SHO चौरस्ता मियाँ खान, मेहर मोहम्मद अशरफ, SHO मंडी अहमदाबाद अदनान रफ़ीक, अलाओ अमन कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें उलमा इकराम और अमन कमेटी के नुमाइंदे भी मौजूद थे। DSP बसीरपुर सईद अनवर ने मुहर्रमुल हराम इंतजामात DPO राशिद अदायत की सिक्योरिटी इंतजामात के अहकामात पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद किया जाएगा। DSP बसीरपुर सईद अनवर ने अपनी हैरत का इजहार किया। मुख्तलिफ मसालक के उलमा इकराम और अहले तशरीह के नुमाइंदों में मुहर्रमुल हराम के इनकाद के सिलसिले में तजावीज़ भी थी। DSP बसीरपुर सईद अनवर ने कहा कि मुहर्रमुल हराम हमें कुर्बानी, इसार और वफादारी का दर्स देता है। मुहर्रमुल हराम के मौका पर अमन अमान की फ़ज़ा को बरकरार रखने के लिए बाहमी यगानियत को फ़रोग़ दिया जाएगा। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे क्राइम रिपोर्टर हाफिज़ काशिफ सिंधु। रावी रोड बैंक के बाहर फायरिंग से 50 साला शहरी इफ्तिहार की हिलाकत का मामला। DIG ऑपरेशंस का नोटिस। SP सिटी बिलाल अहमद की सरबराही में स्पेशल टीम तश्कील। SP सिटी बिलाल अहमद पुलिस के साथ मौके पर मौजूद। शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। DIG ऑपरेशंस का मुलज़मान की जल्द अज जल्द गिरफ्तारी का हुक्म। शहरी इफ्तिहार आड़त से निजी बैंक में 16 लाख रुपए जमा करवाने निकला था। रकम छीनने के दौरान मज़ाहमत पर मुलज़म ने फायरिंग कर दी। जख्मी को म्यू अस्पताल शिफ्ट किया गया, मगर वो जांबर ना हो सका। मकतूल औरत का मुंशी था, बैंक में से पैसे जमा करवाने जा रहा था। मोटरसाइकिल सवार डकैत पैसे लूटे बगैर ही फरार हो गया। पुलिस ने मकतूल मुंशी इफ्तिहार से बच जाने वाली रकम औरत मालिक के हवाले कर दी। इस हवाले से DIG ऑपरेशंस फैसल कामरान का कहना था कि वाक़े में मुलव्विस मुलज़म जल्द कानून की गिरफ्त में होगा। कत्ल या डकैती की कोशिश समेत तमाम पहलुओं पर तहकीकात की जा रही हैं। खबर शामिल करते हैं सूबाई वजीर बैतुल माल के ऑफिस से, जहां पर सूबाई वजीर बैतुल माल सहेल शौकत भट्ट साहब ने PP 151 यूथ विंग चीफ कोऑर्डिनेटर चौधरी बशारत अली और अली ठेकेदार और पूरी यूथ विंग की टीम को शाबाश दी और अपने ऑफिस में बुलाकर यूथ विंग के साथ हौसला अफजाई की। इस मौका पर सहेल शौकत भट्ट का कहना था कि हम दिन रात मेहनत कर रहे हैं। अवाम हमारी हुकूमत ने बेमिसाल तरक्याती काम किए हैं और जो बजट पंजाब हुकूमत ने पेश किया है वह तो रही बजट है, इसमें अवाम के लिए रिलीफ है। अवाम चौधरी सहेल शौकत भट्ट और इनके तिराने प्रोग्राम की दिल से तारीफ करते हैं। इनकी क़यादत में इलाके में नुमायां तरक्की हो रही है और अवाम के मिसाल में वाजिया कमी आई। चौधरी साहब की आर्जी हलूस और खिदमत का जज्बा काबिल मिसाल है। चौधरी सहेल शौकत भट्ट साहब ने साबित किया है कि अवामी नुमाइंदा वही है जो आवाम के दरमियान रहकर इनके दुख सुख में शरीक हो। दुआ है अल्लाह ताला इन्हें मजीद कामयाबियाँ अता फरमाए और हमारे मुल्क में ऐसे मुखलिसीन कायदीन पैदा हों। चौधरी बशारत अली ने इस मौका पर जो ऑफिस में यूथ विंग मौजूद थे, यूथ विंग की पूरी टीम के साथ केक भी काटा। चौधरी बशारत अली का कहना था कि सहेल शौकत भट्ट अपने हलके के लिए एक मिसाल हैं, जो दिन रात अपने हलके के काम करवा रहे हैं। इस मौका पर सूबाई वजीर बैतुल माल सहेल शौकत भट्ट साहब, चौधरी बशारत अली, शेख एजाज, अयूब भुट्टा लाहौरी, अली ठेकेदार, तनवीर खान, नवाज भट्टी भी मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान आतिफ भट्ट। ऑन न्यूज़ से इस टाइम में मौजूद हैं वाइट पैलेस मरगज़ार कॉलोनी। यहाँ पे नादरा कैंप का इफ्तिताह किया गया है। चीफ कोऑर्डिनेटर चौधरी मुख्तार जट साहब, इजाज़ अहमद कादरी साहब और मैडम सबा एडवोकेट। माशाल्लाह हम पहले भी आए थे, यहाँ पे देखें काम ही होता है। आइए मज़ीद पता करते हैं ऐसे फ्लाई काम करके कितना अच्छा लगता है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, सलाम। क्या नाम है आपका? हाफिज़ मोहम्मद इजाज़ कादरी जी। इजाज़ भाई, कितना अच्छा लगता है ऐसे फ्लाई काम करके। आज आपने इफ्तिताह किया एक नए काम का। जी, बहुत खुशी महसूस हुई है और सबसे बड़ी बात यह है कि वो जो हम नादरा ऑफिस में जाते हैं जी। और जो मुसीबत और मुशक्क़त और ज़ाहिर उसके अंदर हमारे अखराजात भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। यहाँ सारा काम हमें फ्री में मिल रहा है, फ्री में मिल जाए और ये बहुत अच्छा काम है। मुख्तार अहमद जट साहब जो कर रहे हैं, ये कोऑर्डिनेटर हैं जो नादरा के, और हमारी जो इंचार्ज हैं जी सबा बाजी, इन सब के जो मुश्तरका एक टीम ने ये काम शुरू किया हुआ है, ये काबिल तहसीन है। और मलिक साहब की ये जो टीम है ये लाजवाब काम कर रही है। और मैं 1992 से वाबस्ता हूँ सियासत से, और इतने बेहतरीन वर्कर और इतने बेहतरीन जो है वो दफ्तर मैंने आज तक किसी और
MNA या MPA का नहीं देखा जितना मैं मलिक सैफुल मुल्क खोखर साहब और उनकी टीम को मैं देख रहा हूँ, जितना खूबसूरत ये काम कर रहे हैं। माशाल्लाह यूथ विंग भी एक्टिव है इनकी। हर मौके पे मैंने कम से कम इनके 4-5 इंटरव्यू किए हैं। यूथ विंग की टीम हो जाए, जट साहब हो जाए, मैडम हो जाए, हर टाइम एक्टिव रहती हैं और इनकी तो मिसाल ही कोई नहीं ना है फैसल मुल्क खोखर साहब की। उनका बेटा जो है फैसल साहब खोखर साहब मिनिस्टर स्पोर्ट्स एंड लेबर है, बिल्कुल माशाल्लाह उनकी तो कोई मिसाल नहीं है। क्या पैगाम देना चाहेंगे? और CM पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा माशाल्लाह फुल एक्टिव। हम देखते हैं तरक्याती काम हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा काम हो रहे हैं, आज तक हमने भी नहीं देखे। जी बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। जो हमारी मरियम साहब हैं जो काम वो कर रही हैं ना, अभी तक मेरा ख्याल है वो काम हम कहते थे शहबाज शरीफ स्पीड है, लेकिन वो काम उनसे भी नहीं हो सके जो मरियम साहबा कर गई हैं। और हमारे जो मिनिस्टर साहब हैं फैसल अयूब साहब, वो तो इतने एक्टिव हैं जैसे ही लगता है जैसे वो मरियम साहबा की जो इस वक्त हैं दस्ते बाजू और दायां हाथ हैं। और हमारी जो ये यूथ है ना, ये सबसे मैं ये दूसरी तीसरी दफ़ा आया हूँ वाइट पैलेस मरगज़ार 115 में, ये जो दफ्तर है इनका। तो मैंने इनकी यूथ को, मुख्तार भाई को और बाजी सबा को और एक हमारी बहन और भी अगर मैं नाम लेना उसका, या बाजी यास्मीन शाजिया भट्टी साहब, बाजी यास्मीन हैदर, और ये जो है ना हमारी बहनें, ऐसा लगता है जैसे हमारे भाइयों की तरह ना हमारे साथ बाजू के बाजू मिला के खड़ी हैं। चलिए अल्लाह पाक और काम करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम मैडम, क्या हाल है? ठीक ठाक है माशाल्लाह, आपकी टीम बड़ी एक्टिव है। कैसे माशाल्लाह इतना हौसला आ जाता है? ये तरबियत है हमारे लीडर मलिक सैफुल मुल्क खोखर साहब की कि उन्होंने हमें ट्रेन किया और हम आगे अपनी यूथ को कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये उनका विजन है, मरियम नवाज़ का विजन है, जिस पे हम डे एंड नाइट एक्टिव है और अपने इलाके के लिए, अपनी पार्टी के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। माशाल्लाह मैं खुद गवाही देता हूँ, आप यूथ को अच्छा बताते हैं, लेकिन जो PTI की यूथ है, मुझे कहते हैं लोग नून लीग वाला है, कोई मसला नहीं है, मैंने हक और सच दिखाना होता है अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं हक सच दिखाऊंगा। मुझे बेशक ताने दें, जो मर्जी करें। उन्होंने जो हमारे पाक आर्मी के ख़िलाफ़ जो गंद बका है उनकी यूथ ने, वो तो अल्लाह पाक उनसे इंशाल्लाह ताला हिसाब लेगा और लिया भी है, ठीक है नहीं, और मुंह तोड़ जवाब दिया है। अल्लाह पाक आपको और काम करने की और आपको यूथ को काम करने की तौफीक अता फरमाए ताकि लोगों को रिलीफ मिल सके। बिल्कुल ऐसे ही हमारी यूथ को देख लें, ये माशाल्लाह पीछे। और ये नहीं है कि हम गर्ल्स हैं, हमारी दो टीम्स हैं यूथ विंग की। गर्ल्स की अलग से टीम है जिसको मैं खुद भी हैंडल कर रही हूँ, और मुख्तार भाई जो हैं वो बॉयज़ को कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी टीम भी हमारे साथ बहुत हार्ड वर्किंग कर रही है, बजाय उस चीज़ के जो आप अभी बयान कर रहे थे उसकी निस्बत हमारी यूथ टीम को आप देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस नज़र आएगा। अल्लाह पाक आपको कामयाब ये सब हमारे लीडर मलिक सैफ साहब की हदायत और उनकी ट्रेनिंग है, उनकी गाइडलाइन पे है, जिस पे हम काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी जट साहब माशाल्लाह आज फिर रौनक लगाई हुई है और काम कर रहे हैं आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह, और बड़ा अच्छा लगता है फ्लाई काम हो, लोगों को रिलीफ मिले। क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखें, मुझे तो आज खुशी है कि हमारे इज़्ज़त माब चौधरी अकरम साहब और कारी एजाज साहब आए हैं, हमारी इंचार्ज जो बनी है बाजी सबा चौधरी, और मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आज इन्होंने आके जो दुआ देनी है, अभी दुआ तो नहीं की लेकिन दुआ इन्होंने करवानी है, और इनकी दुआ बड़ी कबूल भी होती है, क्योंकि जब ये उम्रे पे गए हुए थे वहाँ भी इन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मैडम मरियम नवाज मलिक सैफुल मुल्क मलिक फैसल साहब के हक़ में बहुत अच्छी दुआ की थी और वो कबूल भी हुई है। तो इस हवाले से मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज ये पब्लिक सेक्रेटरीट में आए और इन्होंने आके हमें नेक काम में इन्होंने आके इफ्तिताह किया। तो बाकी एक पैगाम है वो मैं लास्ट में अंदर बैठ के आपको देता हूँ। आमीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद या इलाही। क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा जट साहब माशाल्लाह कितने दिन ये कैंप चलेगा? इंशाल्लाह जी ये आज का दिन कैंप इधर जारी रहेगा शाम तक, और फिर ईद की छुट्टियां आगे आ जानी हैं, उसके बाद फिर इंशाल्लाह ईद के बाद ऐसे ही हम कैंप जारी रखेंगे अल्लाह की आदत की हिदायत पे, क्योंकि ये आपको पता है कि लोग बड़ा जाके उधर खज्जल होते हैं। अवाम की सहूलत है, अवाम की सहूलत है, और इधर सारा FRC जी शनाख्ती कार्ड, बे फॉर्म, आजकल आपको पता तस्वीर वाला बे फॉर्म चल रहा है, वो सारे काम इधर ही हो रहे हैं। अच्छा उसके बाद माशाल्लाह बल्दियाती इलेक्शन की तैयारियां हैं, तो कुछ चेयरमैन की सीट आप लड़ रहे हैं कि नहीं? देखें ये तो हमारे कायद मलिक सैफुल मुल्क खोखर साहब हैं, अगर वो हमें इजाज़त देते हैं या हुक्म जारी करते हैं कि आपने चेयरमैन का इलेक्शन लड़ना है,
تو ہم ان کا کبھی بھی حکم نہیں ٹالیں گے, ہم میدان میں آئیں گے انشاءاللہ تعالی. بھرپور تیاری ہے آپ ہاں کی. جی, ماشاءاللہ محنت تو آپ کی ساری ٹیم کرتی ہے. میری تیاری, میری یوتھ ٹیم, میرے بزرگ, میرے یہ جو بڑے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی دعاؤں سے مجھے اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اگر میں میدان میں آیا تو میں بتاؤں گا کہ جو اصل ورکر ہے یا جو محنت کرنے والا بندہ ہے اس کو لوگ کیسے محبت دیتے ہیں. چلیں جی, اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے. جٹ صاحب بڑی اچھی ماشاءاللہ باتیں کی ہیں آپ نے, اور فلائی کام کر کے آپ کو خوشی ملتی ہے. اور یوتھ ونگ کا بتائیں, بریانی آج کل کھا رہے ہیں کہ نہیں؟ جی آج بریانی نہیں ہے. اچھا آج کیونکہ ہمارے آئے ہوئے تھے چیف گیسٹ, جی تو ان کی وجہ سے آج قورمہ بنوایا. ٹھیک ہو گیا. ہاں جی. جی میں یہ ضرور کہوں گا جی سینٹروں کے درمیان اتنی بات کہ جب ملک سیف الملوک کھوکھر صاحب کا الیکشن تھا نا, تو میں بھی ادھر مرکزار میں, ہمارے کافی سارے عزیز و اقارب یہاں رہتے ہیں, تو میں یہاں پہ آیا تو میں نے ان کو ڈور ٹو ڈور ملک سیف الملوک کھوکھر صاحب کے لیے ووٹ مانگتے ہوئے دیکھا ہے, اور وہ میرے پاس آن دی ریکارڈ ویڈیو موجود ہیں. قادری صاحب 3 دن پہلے میں نے ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب تھے عمر بشیر صاحب, ان کا انٹرویو کیا لوکل گورنمنٹ کے آفس جا کے. آپ یقین کریں وہاں 109 UC تھی جو ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب نے ان کی تعریف کی ہے. کیا بات, ٹھیک ہے کہ نہیں, کہ ان کی یوتھ کی ٹیم دن رات کام کرتی رہی. مجھے جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے, جو حق سچ کی بات ہے انشاءاللہ تعالیٰ میں کرتا ہوں. بہت اچھی. اینی ٹائم آؤ, تسی پاکستان مسلم لیگ نون دی طاقت ہو, کوئی بھی کام ہوئے, کوئی بھی حکم کام ہوئے, تہاڈا اپنا دفتر ہے. تسی اینی ٹائم آؤ. تنویر بٹ صاحب ماشاءاللہ آپ کی یوتھ ونگ کی ٹیم آئی ہے. دن رات میں بھی چودھری صاحب کو دیکھتا رہتا ہوں. ماشاءاللہ سڑکوں پہ, گلیوں میں جو آواز دیں فوراً چلے جاتے ہیں. علی مین ٹھیکیدار ہو گیا, آپ کی پوری ٹیم جتنی بھی یوتھ ونگ کی ہے ماشاءاللہ دن رات کام کرتی ہے. کیا کہیں گے آپ؟ اب میں اپریشیٹ کروں گا پوری مسلم لیگ نون کی, جو ہماری یہ نوجوانوں کی ٹیم ہے. اس نے ہمیشہ NA 120 کے لیے, پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے بڑی ورکنگ کی ہے. جب بھی کبھی بھی پاکستان مسلم لیگ نون کو, ہمارے قائد کو جب بھی کبھی ان ورکرز کی ضرورت پڑتی ہے, جب بھی کوئی پارٹی کی طرف سے حکم آتا ہے, تو نہ یہ دن دیکھتے ہیں نہ رات دیکھتے ہیں. یہ ہمیشہ پارٹی کی طاقت بنتے ہیں, پارٹی کے لیے ورک آؤٹ کرتے ہیں. میں اس پوری ٹیم کو شاباش دیتا ہوں اور اپریشیٹ کرتا ہوں. اور میں نے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آپ لوگ میرے بھائی ہیں, میرے بازو ہیں, ہماری طاقت ہے. اور کبھی بھی کوئی مسئلہ ہو ہماری پارٹی کے ورکرز کو, ان دوستوں کو, تو میں بیٹھا ہوں یہاں پہ. یہ آپ کا اپنا آفس ہے, اینی ٹائم ویلکم. بٹ صاحب جب آپ نے الیکشن کمپین شروع کی, میں نے آپ کا انٹرویو کیا اور آج وہ لفظ میرے ذہن میں ہیں کہ جب بھی نون لیگ کی حکومت آتی ہیں یہ سڑکیں گلیاں گل و گلزار ہوتی ہیں. وہ میرے پاس انٹرویو سیو ہے. کتنا کامیاب ہوئے ہیں آپ؟ دیکھیں شکر الحمدللہ. آج جو بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت دی ہے, اس عزت میں اس یوتھ ونگ کا, پاکستان مسلم لیگ نون کے ورکرز کا ایک کلیدی کردار ہے. اور آج الحمدللہ لیڈرشپ ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ, جو پنجاب میں دن رات محنت کر رہی ہیں. آئے دن نئے سے نیا انیشیٹو آپ نے لانچ کیا ہے. آپ سوشل ویلفیئر کو دیکھیں کہ یہاں پہ ہمت کارڈ لانچ کیا گیا PWDs کے لیے, جو ناٹ فٹ ٹو ورک ہیں, جو بیڈڈ ہیں. 65,000 افراد کو ایک سال میں ہمت کارڈ دیا گیا. اس کے ذریعے کوارٹرلی اسٹائپنڈ دی جا رہی ہے. اور اس اگلے سال 25-26 کے لیے ہم نے وہ ٹارگٹ بڑھا دیا. ماشاءاللہ آپ کا اپنا پروگرام ہے دھی رانی. دیکھیں 65,000 سے اس ٹارگٹ کو بڑھا کے ہم 1 لاکھ پہ لے کے گئے. ابھی دھی رانی پروگرام پورے پنجاب میں چلا, جو CM پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کے دل کے بڑے قریب ہے. ایسا طریق ساز منصوبہ جو کبھی ماضی میں نظر ہی نہیں آتا, کہ کسی بھی صوبے نے یا کسی بھی حکومت نے اتنا بڑا آج تک انیشیٹو لانچ ہی نہیں کیا جو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے دھی رانی پروگرام لانچ کیا. اور اس پروگرام کو بہت سراہا گیا. یہ والدین کے دل کی آواز ہے دھی رانی پروگرام, اور اس کا کریڈٹ جاتا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کو. آج کل ہمارا ویل چیئر اسسٹڈ ڈیوائسز پروگرام چل رہا ہے.
اور یہ بڑا ایک طریق ساز منصوبہ ہے. ہمارے ایسے افراد باہم مزوری جو بیچارے ایک جگہ پہ بیٹھے ہیں تو وہ ہل بھی نہیں سکتے, ان کے پیرنٹس ان کی جو ضروریات زندگی ان کو پورا نہیں کر سکتے. تو آج الحمدللہ آج ایسے PWDs معذور افراد جو سالوں سے گھروں میں بیٹھے مگر ضرورت کے لیے ان کے والدین ان کو ویل چیئر نہیں دے سکتے, آج نہ کہ ان کو ویل چیئرز دی جا رہی ہیں, ای ویل چیئرز ان کو دی جا رہی ہیں, ان کے لیے ہیئرنگ ایڈز دی جا رہی ہیں, بے شمار قسم کی اسسٹڈ ڈیوائسز ہیں, معاون آلات ہیں جن کی وجہ سے ان کی زندگی آسان ہوئی. اور یہ طریق ساز منصوبے ہیں, اس کو کہتے ہیں ویلفیئر اسٹیٹ کی بنیاد, ویلفیئر ریاست کی بنیاد. جب تک ہم ڈیزرونگ لوگوں کی ضروریات زندگی کو جب پورا کرتے ہیں اسی کو ریاست مدینہ کی بنیاد کہتے ہیں. بٹ صاحب کل آپ پنجاب اسمبلی میں موجود تھے, بجٹ پیش ہوا, عام عوام کو کتنا ریلیف ملے گا؟ دیکھیں اس سے بڑا ریلیف کیا ہو سکتا ہے کہ آج پنجاب نے جو 25-26 کے لیے جو بجٹ سی ایم پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے دیا ہے وہ بالکل ٹیکس فری ہے. جی بالکل, زیرو ٹیکس بجٹ ہے. اس میں ہیلتھ کے لیے, ایجوکیشن کے لیے سب سے بڑا جو بجٹ رکھا گیا ان 2 سیکٹرز کے لیے رکھا گیا ہے. آپ دیکھیں کہ ایجوکیشن اور ہیلتھ کے لیے اگر ہم دیکھیں تو پورے کل بجٹ کا 27% حصہ ان 2 سیکٹرز کو دیا گیا. اسی سے قومیں ہمیشہ ترقی کرتے ہیں. جب ایجوکیشن کے لیے اتنا طریق ساز, اتنا بڑا بجٹ جو ماضی میں کسی بھی حکومت نے اس سے بڑا بجٹ نہیں دیا. تو آپ دیکھیں کہ ڈیولپمنٹ دیکھیں پورے پنجاب کی. آج آپ بلدیاتی نظام دیکھیں, ہمارا جو منسٹر ہمارے ہیں ذیشان رفیق صاحب لوکل گورنمنٹ کے, آپ ان میں دیکھیں کہ عید کے دنوں میں جس طریقے سے پورے پنجاب میں جو قربانیوں کی جو اپنا علائشیں تھیں, جو جس طریقے سے گورنمنٹ پنجاب نے ان کو صفائی کا نظام سنبھالا, آج نظر ہی نہیں آتا. یہ ایک ریکارڈ ہے, طریق ساز انیشیٹو ہے. آپ دیکھیں کہ سالوں کی جو گندگی تھی PTI کی پھیلائی, وہ 1 سال کے اندر اندر PMLN نے ختم کی ہے. یہ طریق ساز میں سمجھتا ہوں یہ ستائش بنتا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہ انہوں نے دہائیوں کی گندگی 1 سال میں ختم کی. صاحب لاسٹ سوال آپ سے, میں نے آج تک جب میں چھوٹا تھا بڑا ہو گیا, واگا بارڈر کسی کو ہم نے سڑک کا انچی کرتے نہیں دیکھا, کام کرتے نہیں دیکھا. یہ آپ کی ہمت ہے, آپ کو کریڈٹ جانا چاہیے. مجھے لوگ کہتے ہیں نون لیگی ہے, میں انٹرویوز کرتا رہتا ہوں, لیکن میں جو صحیح کام ہے انشاءاللہ تعالیٰ میں دکھاؤں گا. آپ نے قائد اعظم انٹرچینج سے لے کے واگا بارڈر تک جو آپ نے کر دیا ہے وہ کوئی نہیں کر سکتا. یہ کریڈٹ جاتا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کو, جن کا ویژن تھا. آج تک کئی حکومتیں آئیں, ریاست مدینہ کے نعرے لگائے, تبدیلی کے نام پہ دیا گیا عوام کو یو ٹرن, دھوکہ, جھوٹ, فتنہ فساد, بدتمیزی, بد تہذیبی. مگر ہماری لیڈرشپ نے کبھی بھی ہمیں یہ درس نہیں دیا کہ ہم بدتمیزی تکرار کر کے بات کریں. مگر اگر آپ نے واگا بارڈر دیکھیں کہ پاکستان کا گیٹ وے ہے, انٹرنیشنل گیٹ وے ہے, انٹرنیشنل روڈ ہے, وہاں سے ڈیلیگیشن آتے ہیں جاتے ہیں, ٹریڈنگ ہب ہے. ہمارے ساتھ اکرم بھٹی صاحب موجود ہے, کوآرڈینیٹر گیس وارڈ نمبر 4. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم بھٹی صاحب, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ وعلیکم السلام. ماشاءاللہ آج افتتاح کرنے آئے ہیں نئے کام کا, اور جو مختار جٹ صاحب ہیں دن رات محنت کرتے ہیں, یوتھ کی ٹیم دن رات محنت کرتی ہے, اور آپ کے جو لیڈر ہیں ملک صاحب, ملوک کھوکر صاحب, صاحب کھوکر صاحب, ماشاءاللہ ان کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ جی ماشاءاللہ جناب بہت محنت کر رہے ہیں, ماشاءاللہ بہت دل کھول کے محنت کر رہے ہیں. الحمدللہ ان کا نام ہے الحمدللہ پورے لاہور, صدر لاہور ماشاءاللہ بہت ہی اچھا کام ہو رہا ہے. اچھا بھٹی صاحب, فلائی کام کر کے کتنا تانوں دلی سکون محسوس ہو؟ جی ماشاءاللہ بہت دلی خوشی ہوئی ہے, ماشاءاللہ بہت دلی خوشی ہوئی ہے, اچھا کام ماشاءاللہ ہو رہا ہے. چلو جی جی اللہ پاک تانوں کامیاب کرے. آمین. اسی طرح تسی سارے ٹیم مل کے نئے کام کرتے رہے تاکہ جو حالات چاہ رہے ہیں عام عوام نو ریلیف مل سکے. جی انشاءاللہ لازمی جناب. یہ مختار جاتی بہت مہربانی ہے جناب, انہوں کی کوشش ہے, بہت محنت کر رہے ہیں ماشاءاللہ. انہوں سانوں موقع دیتا ہے نادرہ کا افتتاح کرنے کا. الحمدللہ میں آئے ہیں تو بہت دل راضی ہے, بہت خوشی ہوئی ہے. چلو جی اللہ الحمدللہ تانوں ساری ٹیم نو کامیاب کرے. ملک سیف الملوک کھوکر صاحب کی ٹیم کو, ملک فیصل صاحب کھوکر صاحب کی ٹیم کو, اور مختار جٹ صاحب, اللہ پاک ایسے ان کو کام کرنے کی توفیق عطا فرماتا رہے تاکہ لوگوں کو ریلیف مل سکے. کیمرہ مین تنویر احمد کے ساتھ عاطف بٹ,
वाइट पैलेस मरकजार के खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर खुरम गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर भावलपुर डिवीजन मसरत जबीन की ज़ेर सदारत कमिश्नर ऑफिस के कमेटी रूम में डिवीजनल अमन कमेटी का वीडियो लिंक इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में डिवीजन भर में मुहर्रम उल हराम के दौरान मजालिस अज़ा और जुलूस के इंतजाम के हवाले से किए गए इक़दामात का जायज़ा लिया गया। कमिश्नर मसरत जबीन ने कहा कि मुहर्रम उल हराम के जुलूस और मजालिस मकामात की सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने इंतजामी अफसरान को हिदायत की कि मजालिस और मुहर्रम जुलूस रूट्स की सफाई सुथराई के इंतजाम और दीगर सहूलियात को दस्तियाबी को भी यकीनी बनाया जाए। इजलास में रीजनल पुलिस ऑफिसर राय बाबर सईद, डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर डॉक्टर फरहान फरूक, DPO मोहम्मद हसन इकबाल, मुतलका महकमों के अफसरान और वीडियो लिंक के जरिए डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर रहीम जार खान, DPO बहावल नगर और DPO रहीम जार खान समेत तीनों अजला के अमन कमेटी के मेंबरान और सदूर अंजमन ताजरान शरीक थे। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन ने कहा कि मुहर्रम जुलूस के रूट्स पर सफाई सुथराई के बेहतर इंतजाम किए जाएंगे। नीज़ महकमों, सुई गैस और दीगर मुतलका महकमों के अफसरान और स्टाफ मुहर्रम अयाम में फाल अंदाज में काम करे। RPO राय बाबर सईद ने बताया है कि मुहर्रम जुलूस रूट्स और मजालिस के मकामात पर CCTV कैमरे से मॉनिटरिंग की जाएगी, इजलास में बताया गया। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ मौजूम खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर डॉक्टर फरहान फरूक ने कहा कि बहावलपुर मजहबी रवादारी के हवाले से पुरअमन हिता है और यहाँ के लोग पुरअमन और सुलह जो हैं। सोसाइटी में अमन अमान की मजमूई सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए उलमा इकराम मंबरों महराब से अमन और भाईचारे का दर्स दें और भाईचारे, रवादारी, इत्तेहाद और यगानियत को फ़रोग़ दिया जाए। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने अपने दफ्तर के कमेटी रूम में मुनक्किदा ज़िलई अमन कमेटी के इजलास की सदारत करते हुए किया। इजलास में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद हसन इकबाल, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू अमीर तैमूर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर गुलाम मुर्तज़ा, असिस्टेंट कमिश्नर सिटी हलील अहमद, असिस्टेंट कमिश्नर सदर कुरातुल ऐन, सदर अंजमन ताजरान, ज़िला अमन कमेटी के मेंबरान समेत मुतल्लिका महकमों के अफसरान शरीक थे। जबकि दीगर तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर और अमन कमेटी के मेंबरान ने बज़रिया वीडियो लिंक इजलास में शिरकत की। इजलास में ज़िला भर में मुहर्रम उल हराम के हवाले से इंतजाम का जायज़ा लिया गया। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फरहान फरूक ने कहा कि मुहर्रम उल हराम के तमाम जुलूसों के रूट्स की मरम्मत, सफाई सुथराई, निकासियाब और स्ट्रीट लाइट के इंतजाम को मुकम्मल कर लिया गया है। इजलास में गुफ्तगू करते हुए डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बहावलपुर मोहम्मद हसन इकबाल ने कहा कि मुहर्रम उल हराम के मौका पर अमन अमान की फ़िज़ा को बरकरार रखने के लिए सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम को यकीनी बनाया जाएगा। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ मौजूम खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक DHA बहावलपुर के प्रीमियम प्रोजेक्ट आर्चर्ड इनक्लो की रीलॉन्चिंग तकरीब का इनेकाद। तकरीब में साहबजादा उमर दाद अब्बासी, साहबजादा आसम अब्बास, सैयद ताबिश अलवरी, सैयद जफर शरीफ, सरदार नजीबुल्लाह खान, रिटेलर्स बरादरी और मुल्क भर से कारोबारी, समाजी, अदबी और इंतज़ामी हलकों समेत हित्ते की नुमाया शख्सियात ने शिरकत की। आर्चर्ड इनक्लू ने न सिर्फ एक फ्लैगशिप रहायशी मनसूबा है बल्कि सरमायाकारी के लिए बेहतरीन इंतखाब है। प्रोजेक्ट का बैलेट 1 अगस्त 2025 को किया जाएगा। ताहम दरख्वास्तें जमा करवाने की आखिरी तारीख 25 जुलाई है। प्रोजेक्ट डायरेक्टर DHA बहावलपुर ब्रिगेडियर मोहम्मद नवीद इकबाल ने शुरा से गुफ्तगू करते हुए प्रोजेक्ट की कारोबारी अफादियत और बैनुल-अक़वामी म्यार की रहायशी सहूलियात पर रोशनी डाली। बैलेट का हिस्सा बनने के लिए दरख्वास्तें DHA बहावलपुर की वेबसाइट और मेन ऑफिस में दस्तयाब हैं, जो कि 18 जून से मिज़ान बैंक, हबीब बैंक और अस्करी बैंक की किसी भी ब्रांच में जमा करवाई जा सकती हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।